ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 28 फरवरी 2021 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून मसीह यसू। सुनहरी मतन यूहन्ना। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूँ। मसीह यसू। जवाबी मुतालिया यूहन्ना। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। न दुनिया से मोहब्बत रखो, न उन चीज़ों से जो दुनिया में हैं। जो कि दुनिया से मोहब्बत रखता है, उसमें बाप की मोहब्बत नहीं। क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश और आँखों की ख्वाहिश और ज़िंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अबद तक कायम रहेगा। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। दुनिया का मगलूब करने वाला कौन है सिवा उस शख्स के जिसका ईमान है कि यीशु खुदा का बेटा है। और हम ये भी जानते हैं कि खुदा का बेटा आ गया है और उसने हमें समझ बख्शी, ताकि उसको जो हकीकी है जाने, और हम उसमें जो हकीकी है यानी उसके बेटे यीशु मसीह में हकीकी हैं। हकीकी खुदा और हमेशा की ज़िंदगी यही है। दरसीवाज बाइबल में से यूहन्ना। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। मत्ती। और यूहन्ना ने कैद खाना में मसीह के कामों का हाल सुनकर अपने शागिर्दों की मार्फत उससे पूछवा भेजा कि आने वाला तू ही है या हम दूसरे की राह देखें। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, जो कुछ तुम देखते और सुनते हो जाकर यूहन्ना से बयान कर दो कि अंधे देखते हैं और लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी पाक साफ किए जाते हैं और बहरे सुनते और मुर्दे जिंदा किए जाते हैं, और गरीबों को खुशखबरी सुनाई जाती है। और मुबारक है वो जो मेरे सबाब से ठोकर न खाए। मत्ती। उसी रोज यीशु घर से निकलकर झील के किनारे जा बैठा, और उसके पास ऐसी बड़ी भीड़ जमा हो गई कि वो कश्ती पर चढ़ बैठा और सारी भीड़ किनारे पर खड़ी रही। और उसने उनसे बहुत सी बातें तमसीलों में कहीं कि देखो, एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला, और बोते वक्त कुछ दाने राह के किनारे गिरे और परिंदों ने आकर उन्हें चुग लिया। और कुछ पथरीली जमीन पर गिरे जहां उनको बहुत मिट्टी न मिली, और गहरी मिट्टी ना मिलने के सबब से जल्द उग आए। और जब सूरज निकला तो जल गए और जड़ ना होने के सबब से सूख गए। और कुछ झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उनको दबा लिया। और कुछ अच्छी जमीन में गिरे और फल लाए, कुछ 100 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 30 गुना। शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा कि तू उनसे तमसीलों में बातें क्यों करता है। मैं उनसे तमसीलों में इसलिए बातें करता हूँ कि वो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते, क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई है और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं, ता ऐसा ना हो
کہ آنکھوں سے معلوم کرے اور کانوں سے سنے اور دل سے سمجھے اور رجوع لائیں اور میں ان کو شفا دوں۔ جو پتھریلی زمین میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے اور فی الفور خوشی سے قبول کر لیتا ہے، لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھتا بلکہ چند روزہ ہے، اور جب کلام کے سبب سے مصیبت یا ظلم برپا ہوتا ہے تو فی الفور ٹھوکر کھاتا ہے۔ اور جو جھاڑیوں میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے اور دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اس کلام کو دبا دیتا ہے اور وہ بے پھل رہ جاتا ہے۔ اور جو اچھی زمین میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا اور سمجھتا ہے اور پھل بھی لاتا ہے، کوئی 100 گنا پھلتا ہے، کوئی 60 گنا، کوئی 30 گنا۔ متی۔ جب یسوع کیسریا فلپی کے علاقے میں آیا تو اس نے اپنے شاگردوں سے یہ پوچھا کہ لوگ ابن آدم کو کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا، بعض یوحنا بپتسمہ دینے والا کہتے ہیں، بعض ایلیا، بعض یرمیا، بعض نبیوں میں سے کوئی۔ اس نے ان سے کہا، مگر تم مجھے کیا کہتے ہو؟ شمعون پطرس نے جواب میں کہا، تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، مبارک ہے تو شمعون بر یونا، کیونکہ یہ بات گوشت اور خون نے نہیں بلکہ میرے باپ نے جو آسمان پر ہے تجھ پر ظاہر کی ہے۔ اس وقت سے یسوع اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنے لگا کہ اسے ضرور ہے کہ یروشلم کو جائے اور بزرگوں اور سردار کاہنوں اور فقیہوں کی طرف سے بہت دکھ اٹھائے اور قتل کیا جائے اور تیسرے دن جی اٹھے۔ اس پر پطرس اس کو الگ لے جا کر ملامت کرنے لگا کہ اے خداوند، خدا نہ کرے یہ تجھ پر ہرگز نہیں آنے کا۔ اس نے پھر کر پطرس سے کہا، اے شیطان، میرے سامنے سے دور ہو، تو میرے لیے ٹھوکر کا باعث ہے، کیونکہ تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ آدمیوں کی باتوں کا خیال رکھتا ہے۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو اپنی خودی کا انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے، کیونکہ جو کوئی اپنی جان بچانا چاہے اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری خاطر اپنی جان کھوئے گا اسے پائے گا۔ اور اگر آدمی ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ ہوگا؟ یوحنا۔ جو باتیں میں نے تم سے کہی ہیں وہ روح ہیں اور زندگی بھی، مگر تم میں سے بعض ایسے ہیں جو ایمان نہیں لائے۔ اس پر اس کے شاگردوں میں سے بتیرے الٹے پھرے اور اس کے بعد اس کے ساتھ نہ رہے۔ پس یسوع نے ان 12 سے کہا، کیا تم بھی چلے جانا چاہتے ہو؟ شمعون پطرس نے اسے جواب دیا، اے خداوند، ہم کس کے پاس جائیں؟ ہمیشہ کی زندگی کی باتیں تو تیرے ہی پاس ہیں، اور ہم ایمان لائے اور جان گئے ہیں کہ خدا کا قدوس تو ہی ہے۔ کلسیوں۔ پس جس طرح تم نے مسیح یسوع خداوند کو قبول کیا اسی طرح اس میں چلتے رہو، اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ، اور جس طرح تم نے تعلیم پائی اسی طرح ایمان میں مضبوط رہو اور خوب شکر گزاری کیا کرو۔ خبردار کوئی تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے جو انسانوں کی روایت اور دنیاوی ابتدائی باتوں کے موافق ہیں، نہ کہ مسیح کے موافق۔ تم اس میں معمور ہو گئے ہو جو ساری حکومت اور اختیار کا سر ہے، اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا۔ اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا، اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجھایا۔ جب تم مسیح کے ساتھ دنیاوی ابتدائی باتوں کی طرف سے مر گئے تو پھر ان کی مانند جو دنیا میں زندگی گزارتے ہیں انسانی احکام اور تعلیم کے موافق ایسے قاعدوں کے کیوں پابند ہوتے ہو کہ اسے نہ چھونا، اسے نہ چکھنا، اسے ہاتھ نہ لگانا، کیونکہ یہ سب چیزیں کام میں لاتے لاتے فنا ہو جائیں گی۔ کلسیوں۔ پس جب تم مسیح کے ساتھ جلائے گئے تو عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو جہاں مسیح موجود ہے اور خدا کی دہنی طرف بیٹھا ہے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ خداوند کی طرف سے اس کے بدلے میں تم کو میراث ملے گی۔ تم خداوند مسیح کی خدمت کرتے ہو۔
अब मैं मेरी बेकरेडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। यीशु नासरी की आमद मसीह दौर की पहली सदी का अहाता करती है, लेकिन मसीह इब्तदाई बरसों या आखिरी अयाम की कैद से मुबर्रा है। मसीही दौर से पेशतर और बाद अज़ां नस्ल दर नस्ल मसीह बतौर रूहानी ख्याल, बतौर खुदा के साया, उन लोगों के लिए कुछ खास ताकत और फजल के साथ आया जो मसीह यानी सच्चाई को हासिल करने के लिए तैयार थे। मसीह खुदा का इलाही इजहार जो मुजस्सम गलती को नेस्त करने के लिए बदन की सूरत में आता है। यसू इलाही ख्याल का बुलंदतरीन इंसानी जिस्मानी तसव्वुर, गलती को मलामत करते और नेस्त करते हुए और इंसानी लाफानियत को रोशनी में लाते हुए। माजी की मानद मसीह का रूह जो इंसानी अकायद और रसूम को दूर कर देता है, तब तक कबूल नहीं किया जाता जब तक इंसान के दिल उसके लिए तैयार नहीं किए जाते। यसू के मिशन ने पेशनगोई की तस्दीक की और पुराने ज़माने के नाम नहाद मौजज़े की वजाहत की, जैसे कि इलाही कुव्वत के कुदरती इजहार थे, वो इजहार जिन्हें समझा नहीं गया था। उसने अपनी दुआए खैर किसी ऐसे शख्स को दी जिसे इससे इनकार नहीं करना चाहिए कि ऐसे असरात जो इलाही अकल से आते हैं खुदा की यकजहती को साबित करते हैं, यानी वो इलाही असूल जो सारी हम आहंगी लाता है। इलाही अकल में मुकर्रर करदा हर असर को काबू में करते हुए और सारी वजह को पहचानते हुए दुनिया का हकीकी इख्तियार अकल में है। यसु सब्र के साथ और सच्चाई की हस्ती को जाहिर करते हुए अपनी तालीम पर कायम रहा। उसके तालिबे इल्मों ने सच्चाई की इस ताकत को बीमार को शिफा देते, बदरूह को निकालते और मुर्दा को जिंदा करते हुए देखा, मगर इस अजीब काम की कामलियत रूहानी तौर पर कबूल नहीं की गई, हत्ता कि उनकी जानब से भी सलीब पर चढ़ाए जाने के बाद तक, जब उनका बेदाग उस्ताद उनके सामने खड़ा था, जो बीमारी, गुनाह और आर्ज़े, मौत और कब्र पर फतहमंद हुए। समझे जाने की ख्वाहिश करते हुए मालिक ने ये बात दोहराई कि मगर तुम मुझे क्या कहते हो। इस तजदीद शुदा सवाल का मतलब ये है कि कौन और क्या है जो ये काम करने के काबिल है जो मारूफ अकल के लिए नहायत पुरस्रार है। अपनी अमूमी सख्ती के साथ शमौन ने अपने भाइयों के लिए जवाब दिया और उसके जवाब ने एक बड़ी हकीकत को कायम किया। तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, यानी मसीहा वो है जिसे तूने जाहिर किया। मसीह खुदा का, सच्चाई का, जिंदगी और मोहब्बत का रूह जो ज़हनी तौर पर शिफा देता है। मालिक ने अक्सर अपने कलाम की वजाहत करने से इनकार किया क्योंकि एक मादी दौर में रूहानी सच्चाई को समझना खासा कठिन काम था। जो लोग सिर्फ अपनी खुशी और हवास की तस्कीन में जीते हुए गुनाह पर यकीन करते और खुदी में दफन हैं, उनके लिए उसने मादियत में कहा, आंखें हैं पर तुम देखते नहीं, कान हैं पर तुम सुनते नहीं, कि कहीं तुम दिल से रुजू ले आओ और बाज आओ और मैं तुम्हें शिफा दूं। उसने तालीम दी कि मादी हवास सच्चाई को और उसकी शिफाइया कुव्वत को खामोश करते हैं। यसू की तमासील जिंदगी की वजाहत करती हैं जो कभी गुनाह और मौत से मिलावट ज़दा नहीं होती। उसने साइंस का कुल्हाड़ा मादी इल्म की जड़ पर रखा है ताकि ये शिर्क के झूठे अकीदे को काटने के लिए तैयार रहे कि खुदा या जिंदगी मादे की या मादे में है। यसू ने एक ही वक्त में 70 लोगों को भेजा, लेकिन सिर्फ 12 ही मतलूबा तारीखी रिकॉर्ड बना सके। रवायत उसके सर पर 200 या 300 शागिर्दों का सहरा बांधती है जिनका कोई नामो निशान नहीं मिला। बुलाए हुए तो बहुत हैं, मगर बरगजीदा थोड़े हैं। वो फजल से दूर हो गए क्योंकि उन्होंने हकीकत में अपने मालिक की हिदायत को नहीं समझा था।
وہ لوگ جو مسیح کی پیروی کرنے کا اقرار کرتے ہیں اس ابتدائی مذہب کو رد کر دیتے ہیں جو اس نے قائم کیا۔ یسوع کو اذیت دینے والے اسی خاص نقطے پر اپنا مضبوط ترین حملہ کرتے تھے۔ انہوں نے مادے کے رحم و کرم پر اسے پکڑنے کی اور چند خاص فرضی مادی قوانین کے مطابق اسے قتل کرنے کی کوشش کی۔ مسیحیت کا اصول اور ثبوت روحانی فہم کے وسیلہ سمجھے جاتے ہیں۔ انہیں یسوع کے اظہاروں کے سامنے رکھا جاتا ہے، اس کے بیمار کو شفا دینے، بدروحوں کو نکالنے اور اس موت یعنی جو سب سے پچھلا دشمن ہے جسے نیست کیا جائے گا، اسے تباہ کرنے کے وسیلہ مادے اور اس کے نام نہاد قوانین کے لیے اس کی لاپرواہی دکھاتے ہیں۔ اگر بیماری حقیقی ہے تو یہ لافانیت سے تعلق رکھتی ہے، اگر سچی ہے تو یہ سچائی کا حصہ ہے۔ منشیات کے ساتھ یا بغیر، کیا آپ سچائی کی حالت یا خصوصیت کو تباہ کریں گے؟ لیکن اگر گناہ اور بیماری بھرم ہے، اس فانی خواب یا بھرم سے بیدار ہونا ہمیں صحت مندی، پاکیزگی اور لافانیت مہیا کرتا ہے۔ یہ بیداری مسیح کی ہمیشہ آمد ہے، سچائی کا پیشگی ظہور جو غلطی کو باہر نکالتا اور بیمار کو شفا دیتا ہے۔ یہ وہ نجات ہے جو خدا، الہی اصول، اس محبت کے وسیلہ ملتی ہے جسے یسوع نے ظاہر کیا۔ جب مسیح گناہ پر ایک یقین یا بیماری پر ایک یقین کو بہتر ایمان میں تبدیل کرتا ہے تو یقین روحانی فہم میں بدل جاتا ہے اور گناہ، بیماری اور موت غائب ہو جاتے ہیں۔ ہمارے مالک نے بدروحوں، برائیوں کو نکالا اور بیمار کو شفا دی۔ یہ اس کے پیروکاروں کے بارے میں بھی کہا جانا چاہیے کہ انہوں نے خود میں سے اور دوسروں میں سے خوف اور بدی کو نکال دیا اور بیمار کو شفا دی۔ جب بھی انسان پر خدا کی حکمرانی ہوتی ہے، خدا بیمار کو انسان کے وسیلہ شفا دے گا۔ سچائی غلطی کو اب بھی اتنے یقین کے ساتھ باہر نکال پھینکتی ہے جیسے اس نے 19 صدیاں پہلے کیا تھا۔ ہمارے مالک کی زمینی زندگی میں روحانی خیال کے روپ کی ایک مختصر سی تاریخ تھی، مگر اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا، کیونکہ مسیح خدا کا خیال تمام قوموں اور امتوں پر الہی سائنس کے ساتھ آمرانہ طور پر، مکمل طور پر، فیصلہ کن انداز میں حکومت کرے گا۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔